खुदावन आपके साथ हो। 22 सितंबर सन 2019 की सुबह की दुआ और चाय की प्याली में आपको खुशामदीद। कलीसिया आज हमें 25वें इतवार की इबादत में शिरकत की दावत देती है। लतूरियाई साल के मुताबिक आज की पहली तिलावत इमाउस नबी का किताब उसका 8 बाब और उसकी 4 आयत मुबारका से लेकर 7वीं आयत मुबारका तक। आज का ज़बूर 113 उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 8वीं आयत मुबारका तक। आज की दूसरी तिलावत मुक़द्दस पौलुस रसूल का पहला ख़त तीमुथियुस के नाम उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 8वीं आयत मुबारका तक। आज की अंजील मुक़द्दस मुताबिक मुक़द्दस लूका उसका 16वां बाब और उसकी पहली आयत मुबारका से लेकर 13वीं आयत मुबारका तक। खुदावंद यीशु मसीह दोबारा से एक तमसील हमारे सामने पेश करते हैं, और ये तमसील जो है एक ऐसे शख्स की है जिसे दौलतमंद शख्स ने अपने घर का खादम मुकर्रर किया था। यूनानी ज़ुबान में इसे अकोनोमुस कहते हैं, यानी लातीनी ज़बान का लफ्ज़ जो है अकोनोमुस, जो इंग्लिश में ट्रांसलेट हुआ है इकोनॉमी यानी अकाउंटेंट, उसको मुख्तार बनाया। मगर वो शख्स जो था वो बददियानत निकला, और जब बददियानत निकला तो जो घर का मालिक था उसने कहा कि आप हिसाब दो। अब यहाँ पर जो वो घर का मुख्तार है वो बहुत ही होशियार है, और उसने अपने मालिक की वो चीज़ों को इस्तेमाल करते हुए अपने लिए अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाया, क्योंकि वो ना तो काम करना चाहता है और ना ही वो किसी की मदद चाहता है, और नंबर 3 वो लेज़ी है, यानी उसे चीज़ों की आदत पड़ गई है। तो लिहाजा वो इन चीज़ों को समझना यानी वो देखना चाहता है कि जी मेरे लिए क्या फ़ायदा है। बज़ाहिर नज़र आने वाली ये तमसील जो है ये बहुत आसान सी, हम कहते हैं कि जी ये इसका नतीजा है, इसकी वजह से खुदावंद यीशु मसीह जो है वो इस बददियानत मुख्तार को जो है वो शख्स को बददियानत कहते हैं। मगर मैं हमेशा, यानी जैसे मैंने पिछली अपनी एक वीडियो में कहा था कि तमसीलें जो हैं यूनानी ज़ुबान का जो इब्रानी ज़ुबान का जो लफ्ज़ है नमशल, यानी इनमें गहरे बेज छुपे होते हैं, टर्निंग पॉइंट होते हैं। तो लिहाजा ये जो तमसील है इसका टर्निंग पॉइंट कुछ अलहदा है। ये सिर्फ ज़मीनी नहीं बल्कि आखिरत की बात भी करते हैं, और आखिरत की बात के लिए खुदावंद यीशु मसीह हवाला क्या देते हैं कि आप मेरे साथ अगर 8वीं आयत पढ़ें तो वहाँ पर लिखा है, क्योंकि इस दुनिया के फ़र्जंद नूर के फ़र्जंदों की निस्बत अपने तौर तरीके में ज़्यादा होशियार हैं। क्योंकि यहाँ पर जो है यानी इस दुनिया के जो फ़र्जंद हैं वो माल दौलत के लिए इतने अपने आप को पेश कर देंगे, इतने होशियार हैं कि वो सारे तरीके इस्तेमाल करेंगे ताकि खुशी को हासिल कर सके। और हमें पता है जो इस दुनिया की खुशी का हासिल करने के लिए, इस दुनिया को ताकि हमारी रूह को हासिल करने के लिए शैतान ने हमारे खुदावंद यीशु मसीह को क्या किया, उसको पेश किया कि तू मेरे सामने अगर गिरे। अगर आप मेरे साथ कलाम खोलते हैं तो कलाम में क्या लिखा हुआ है, वहाँ पर मुक़द्दस मत्ती की अंजील उसका 4 बाब और उसकी 8वीं आयत में फिर क्या लिखा हुआ है, फिर शैतान उसे एक बड़े ऊंचे पहाड़ पर ले गया और दुनिया की सब ममलिकतें और उनकी शान व शौकत उसे दिखाई, और उससे कहा कि अगर तू गिर कर मुझे सजदा करो तो ये सब कुछ तुझे दूंगा। क्योंकि ये तारीकी के फ़र्जंद है, जो भी यानी जो दौलत के पीछे जाते हैं या दौलत के लिए अपने आप को पेश करते हैं वो तारीकी के फ़र्जंद है। मगर खुदा ने हमें नूर के फ़र्जंद होने के लिए बुलाया। अगर आप मेरे साथ कलाम खोलते हैं, कलाम को खोलें, पहला तसल्लुकियों उसका 5 बाब और उसकी 5वीं आयत। खुदा ने हमें नूर के फ़र्जंद होने के लिए बुलाया। किस लिए? तुम सब नूर के फ़र्जंद और दिन की औलाद हो, हम ना रात के हैं और ना तारीकी के। लिहाजा ये जो तमसील है, हम ये नहीं कह सकते कि इस तमसील में हमारा कोई किरदार नहीं है। दर हकीकत ये तमसील जो है खुदावंद यीशु मसीह आज हमारे लिए पेश करते हैं, क्योंकि हम वो मुख्तार हैं
جس میں خداوند نے اپنی روح سکونت کی ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ کلام کھولتے ہیں، خدا نے اپنی روح جو ہے وہ ہمیں دی ہے، تو ہم جو ہے ہمارے بدن جو ہے وہ خدا کے الہی خزانے سے معمور ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ کلام کھولیں، مقدس پالوس رسول کا پہلا خط کرنتھیوں کے نام، اس کا 6 باب اور اس کی 19ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ تمہارا بدن روح القدس کی ہیکل ہے۔ ہمارا بدن جو ہے وہ روح القدس کی ہیکل ہے، لہٰذا جب ہمارا بدن روح القدس کی ہیکل ہے تو ہم جو ہے وہ خزانوں سے بھرے ہوئے، اور جب خزانوں سے بھرے ہوئے تو خدا نے ہمیں یہ فضل بخشا ہے کہ ہم جو ہیں وہ نہ صرف اپنے لیے بلکہ لوگوں کے لیے، یعنی اس خزانے کے لیے جو خدا نے ہم میں رکھا ہے۔ اور خزانہ کون سا ہے؟ کیونکہ ہماری تو کوئی اوقات نہیں ہے، بلکہ وہ خزانہ جو ہم میں رکھا ہوا ہے اس کی اوقات ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ دوبارہ سے ایک دفعہ کلام کھولیں، 2 کرنتھیوں اس کے 4 باب اور اس کی 7ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ مگر ہم یہ خزانہ مٹی کے برتنوں میں رکھتے ہیں تاکہ معلوم ہو کہ یہ حد سے زیادہ قدرت ہماری نہیں بلکہ خدا کی ہے۔ خدا نے ہم میں خزانہ رکھا ہے، اور ہمارے میں کون سا خزانہ رکھا ہے؟ اگر آپ میرے ساتھ کلام کو کھولیں تو خزانے کو جاننے کے لیے ہمیں دوبارہ سے غلاطیوں کے نام خط کھولنا پڑے گا۔ وہاں پر کیا لکھا ہوا ہے؟ غلاطیوں کے نام خط اس کا 5 باب اور اس کی 22ویں آیت میں ہم میں خدا نے خزانہ رکھا ہے محبت کا، خوشی کا، سلامتی کا، صبر کا، مہربانی کا، نیکی کا، ایمانداری کا، حلیمی کا، پرہیزگاری کا۔ کیونکہ ہم جو ہیں وہ مختار ہیں، یعنی خدا نے ہمیں پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ ہم جو ہیں اس کی کائنات کے رکھوالی کر سکیں، نگہبانی کر سکیں۔ اگر آپ پہلے آدم کو دیکھیں، یعنی ہمارا جو ایمان میں باپ ہے، یعنی زمینی طور پر، اس نے کیا کیا؟ خدا نے جب اسے باغ میں رکھا تو اس کے لیے کیا رکھا؟ تکوین کی اقدس کتاب اس کا 2 باب اور اس کی 15ویں آیت میں کیا لکھا ہوا ہے؟ خدا نے انسان کو لے کر باغ عدن میں رکھا کہ اس کی نگہبانی، باغبانی اور نگہبانی کرے۔ خدا نے ہمیں نگہبانی کے لیے رکھا ہے، تو لہٰذا ہم پر فرض ہے کہ ہم اچھے مختار کی طرح اپنے آپ کو پیش کرتے ہوئے یہ کوشش کریں کہ ہم خدا کے جلال کے لیے اپنے آپ کو پیش کریں۔ اور جب ہم اپنی ان نیکیوں کو، اپنی نعمتوں کو، ان فضائل کو استعمال نہیں کرتے تو ہم بالکل اس بددیانت مختار کی طرح ہیں جو خداوند کے خزانے کو استعمال نہیں کرتا۔ تو لہٰذا یہ تمثیل جو ہے یہ ہمارے لیے ہے کہ ہم بددیانت مختار نہ بنیں، بلکہ ہم اپنی محبت سے اپنے بہن بھائیوں کو، اپنے رشتہ داروں کو، اپنے پڑوسی کو پیار کریں۔ اور جب یہ خزانہ جو ہے ہم اسے استعمال کریں تو یہ خدا کے جلال کے لیے ہونا چاہیے۔ آئیں خداوند سے فضل مانگے کہ خداوند ہمیں فضل بخشے کہ ہم تاریکی کے نہیں بلکہ نور کے فرزند بنیں۔ اور جب نور کے فرزند بنیں تو ہم جو خزانہ خدا نے ہم میں رکھا ہے، محبت کا، نیکی کا، رحم کا، اس خزانے کو استعمال کریں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو برکت بخشے کہ جو یہ خزانہ استعمال کرتے ہوئے لوگوں کے لیے اور تمام ان انسانیت کے لیے کہ جو خداوند کے کلام کو سنتے ہیں، جو خداوند کے کلام پہ عمل کرتے ہیں، انہیں اپنی برکتوں سے مالا مال کریں۔ خداوند آپ کو اور آپ کے گھرانے کو اپنی برکات سے مالا مال کرے، باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔